کہ यौम ला यनफ़उ मालुन वला बनून, उस दिन ना माल काम आने वाला है ना बेटे। तो बात सुन लो, क्या काम आने वाला है? इल्ला मन आतल्लाह बिक़ल्बिन सलीम, ये है काम आने वाली बात। बस वो जो लाया कल्बे सलीम अल्लाह के पास, वो जो लेकर आया पाक दिल अपना, इस दिल को जिसने पाक रखा, वो है अल्लाह के नजदीक कामयाब। अब दिल पाक क्या होता है बताएं? भाई हर वक्त बुराई सोचना, हर वक्त आप जहां रहते हैं ना कोई दिल में हसद, बुग़्ज़, मुसीबतें, इस दिल को मुसीबतें डाली हुई है। एक हंसी की बात बताऊं, मैंने ये भी एक नेट पे देखा कि एक आदमी ने ना मर्द और औरत के दो दिमाग दिखाए। ये दिमाग जो है ना मर्द का है और ये दिमाग है औरत का। अब जो मर्द का दिमाग है ना, रात को सोते वक्त एक लाइन सी चली है और वो सो गया। औरत के दिमाग में लाइनें इतनी चली हैं कि वो समझ ही नहीं आ रही कि दिमाग है या लाइनें हैं। ये होता है कि दिल दिमाग खराब कर लेना अपना। ये क्यों होता है? सिर्फ फालतू शैतानी सोचे, मैं ये करूंगी, इनकी ऐसी कैसे, मैं तो अब ये करूंगी, किसी की जरूरत नहीं है कोई मुझे देख सके या बोल सके मेरी। खाम खा के सोचें, खाम खा के वहम, और जिसके बारे में बहन हम सोच रहे हैं वो चाहे हमसे भी नहीं हो, एवी वहम प्याले में। ये औरत का दिमाग है। और मर्द के मुकाबले में औरतें एवं नहीं कहा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि जहन्नम में मैं गया, मैंने गुजरा तो मैंने देखा औरतें ज्यादा हैं। ए औरतों, तुम सदका ज्यादा दिया करो ताकि तुम्हारी बचत हो। मैंने देखा है कि जहन्नम में ज्यादा तुम, क्योंकि हमारी वो तरबियत ही इस तरह की हुई होती है कई दफा कि हम ना बस एक दूसरे की चीजों को बस देख रही होती है कि वो ऐसी तो वो ऐसी, उसने मुझे ये कहा, उसने मुझे वो कहा, बस ये तरबियत होती है। जरा बेहतरीन तरबियत की तरफ आ जाओ कि कुरान, हदीस, नमाजें पांचों मिस नहीं करनी, मिस हो गई हैं तो उनकी फिक्र करनी है। तो वो तरबियत जब आपकी बेहतरीन होती जाती है तो इन चीजों से ना निकलते जाते हैं। अच्छा मैं बताऊं, निकलते तो कभी भी नहीं है इन चीजों से। इन गड़मड में रह के ही ना इम्तिहान है। बस अपनी सोचों को पाक कर लो। अल्लाह ने कहा देखो, इल्ला मन आतल्लाह, जो आएगा मेरे पास लेकर बिक़ल्बिन सलीम, दिल को पाक, वो है बख्शिश मैं उसकी करूंगा। जिसके दिल के अंदर कोई चीजें ना हो, अल्लाह दिल को जान देता है। अल्लाहु अकबर, अला यालमु मन खलक व हुवल लतीफुल खबीर। तो जिसने पैदा किया भला वो नहीं हमें जानेगा? वो हर चीज की खबर रखता है कि ये क्या है। फिर वो कहती हैं कि वह उज़्लिफ़ातिल जन्नतु लिल मुत्तकीन। अल्लाह फिर फरमाते हैं कि ये जो उन्होंने दुआएं की है ना, अब आ जाए अल्लाह के जवाबात भी हैं कि वह उज़्लिफ़ातिल जन्नतु लिल मुत्तकीन, उस दिन जन्नत जो है वो करीब कर दी जाएगी मुत्तकीन के लिए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा तुम जन्नत की बातें करते हो ना, तो सुनो, वो जन्नत ऐसी चीज है कि ना किसी आंख ने देखी है, ना ही किसी दिल ने सोची है। वो सोच भी नहीं आ सकती हमें, ऐसी खूबसूरत वो जन्नत है। ये तो सब मिसालें तुम देते हो ना, हाय ये तो मैं जन्नत में आ गई, हाय आज तो मजा ही आ गया। ये कुछ भी नहीं है, ये एवं तुम्हारे वहम है। जन्नत तो कुछ और ही है। वो जन्नत क्या फिक्रा है? उज़्लिफ़त, करीब कर दी जाएगी। ये भी नहीं कहा कि जन्नतों के उनको करीब ले दिया जाएगा, कहा कि जन्नत उनके करीब कर दी जाएगी। सुभान अल्लाह। यानी जन्नत, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि जन्नत में ना एक दरख्त है सायेदार, उसके नीचे एक घोड़ सवार 100 साल चलता रहे ना तो वो खत्म नहीं होने वाला। एक दरख्त, उसका साया खत्म नहीं होगा। सोचो कि जन्नत क्या होगी। अल्लाह अकबर। एक दफा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज पढ़ रहे हैं, सहाबाए किराम भी नमाज पढ़ रहे हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आगे को बढ़े और फिर पीछे हो गए, सहाबा भी आगे को बढ़े और पीछे हो गए। वो तो चलते ही उनके नक्शे कदम पे थे ना, हम तो सिर्फ बातें करते हैं। उन्होंने कहा पता नहीं ये भी नमाज में कुछ सही होना जो अल्लाह के नबी, हम भी एक कदम बढ़े फिर पीछे हो गए। फिर बाद में पूछा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपने ये एक नमाज में काम किया है जो आइंदा कभी नहीं किया था, तो ये क्या है? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा मैं नमाज पढ़ रहा था तो मेरे सामने जन्नत के अंगूरों का एक बहुत बड़ा खोशा पेश किया गया, तो मैंने कहा आगे बढ़ के पकड़ लूं, तो वो गायब हो गया। और अगर मैं पकड़ लेता, सारी जिंदगी तुम लोग यहाँ लड़का खाते, कोई खत्म ना होता। और भाई यहाँ तो हज करने जाओ ना तो बोसा लेने में इतनी मुसीबतें, वो किसका बोसा लेते हैं? हिजरे अस्वद। तो अगर वो खोशा पड़ा होता और खाने को ही मिलता अंगूर तो लोगों ने तो मार देना था एक दूसरे को। अल्लाह ने पीछे कर दिया, बस कहा कि जन्नत ऐसी जन्नत है, उसका एक आधा देख लो खोशा। तो वो जन्नत इंसान जो इतनी बड़ी जन्नत है वो मुत्तकीन के आगे कर दी जाएगी, पेश कर दी जाएगी। कहते हैं एक बंदा ना, सबका हिसाब किताब हो जाएगा, एक बंदा रह जाएगा और अल्लाह उसे कहेगा जाओ भाई तुम भी जन्नत में चल जाओ। वो कहेगा अल्लाह मैं कौन सी जन्नत में जाऊं, सारे अपनी अपनी जन्नत में चल गए तो मैं पीछे रह गया। अल्लाह ने कहा जाओ तुम फलां जन्नत में अब जाओ, तो जो दुनिया थी ना तुम्हारी सारी की सारी, उससे 10 गुना बड़ी है तुम्हारी जन्नत।
صرف اس کی جو پیچھے رہ گیا اور جس کو پتا نہیں ہے کہ مجھے جنت ملنی ہے کہ نہیں. تو تمہاری یہ دنیا جو چھوڑ کے آئی ہے اس سے 10 گنا زیادہ بڑی ہے وہ جنت. تو جاؤ اس جنت میں تم بھی چلے جاؤ. اللہ اکبر. تو وہ یہ جنت کی باتیں ہیں. اب جنتی جو ہے نا وہ چلیں گے نا اپنے باغوں میں, اور نہریں جہاں بھی بہ رہی ہوں گی نا ان کے ساتھ ساتھ چلنے لگ جائیں گی. جہاں بھی تختوں پہ بیٹھی ہوں گے نا اور کسی چیز کی تمنا کریں گے تو وہ سامنے آ جائے گی, اور اتنی قریب آ جائے گی کہ آپ کو ایسے ہاتھ پورا لمبا کر کے بھی نہیں توڑنی پڑے گی. ایسے اللہ پیش کرے گا. اس لیے یہ دنیا ایسے گزارے ہم کہ وہ جنتیں قریب ہو جائیں. اس دنیا کا کیا ہے, یہ تو دنیا اتنی گندی مندی ہے نا, میں آپ کو بتاؤں بادشاہوں نے بھی جو دنیا گزاری ہے وہ بھی گندی ہے, کچھ بھی نہیں. اللہ اکبر. پھر کہا وبرزت الجحیم. اب سن لیں, جنت کی باتیں ختم ہوئی, اور جو جہنم ہے نا وہ ظاہر کر دی جائے گی. وبرزت ہوتا ہے ظاہر کرنا. وبرزت الجحیم للغاوین, اور گمراہوں کے آگے جنت جہنم کو کر دیا جائے گا. وقیل لہم این ما کنتم تعبدون, اور کہا جائے گا کہ تم کس کی عبادت کرتے تھے. اور گمراہ لوگوں کے لیے جہنم ظاہر کر دی جائے گی, اور ان سے پوچھا جائے گا کہ جن کی تم پوجا کرتے تھے این ما. این ما کا کیا مطلب ہے, کہاں ہے. کہاں ہے بھائی وہ جن کی تم پوجا کرتے تھے دنیا میں. کس سے پوچھا جا رہا ہے, جہنمیوں سے, کہ تم جس کی پوجا کرتے تھے دنیا میں کہاں ہیں وہ لوگ. اب لے آؤ انہیں, وہ تمہیں بچا لیں, تمہارے کسی کام آ سکیں. یہ جہنم کو ظاہر کر کے اللہ پھر پوچھ رہا ہے کہ اے جہنمیوں, یہ جہنم ہے جو تمہاری اب قریب کر دی گئی ہے, تو بتاؤ اب وہ دنیا میں جو تم مجھے چھوڑ کے جس کی عبادت کرتے تھے وہ کہاں ہیں, تاکہ وہ تمہاری آ کے مدد کریں. من دون اللہ, اللہ کے سوا. اب اللہ کے سوا جس کو مرضی بلاؤ نا, جس کو تم دنیا میں کرتے تھے. حل ینصرونکم او ینتصرون, ہو سکتا ہے اب وہ کیا وہ تمہاری مدد کرتے ہیں یا کوئی بدلہ لے سکتے ہیں. یعنی اب جن کی تم پوجا کرتے تھے ان کو بلا لو, ہو سکتا ہے وہ تمہاری مدد کریں جن پہ تم اتنا بھروسہ کرتے تھے. یہ اللہ کا طنز ہے جہنمیوں کے لیے کہ اللہ کے سوا جس کو تم پکارتے تھے. اس لیے اپنی زندگی میں نا چھوٹی چھوٹی بدعتیں, بڑے بڑے شرک سب چھوڑ دیں, صرف اللہ پہ توکل کہ یا اللہ میں تیرے پہ توکل کرتی ہوں. ایک وہ واقعہ ہوا تھا نا پچھلے دنوں کہ ایک آدمی نا کہیں کوئی امیر آدمی تھا, اور یہ سچا واقعہ ہے. تو وہ کہیں جا رہا تھا, راستے میں جہاز نا کہتے ہیں کسی ایک ملک پہ رک گیا خرابی کی وجہ سے. اب جتنی دیر وہ جہاز رکا نا انہوں نے بتا دیا, انہوں نے کہا چلو یہ پاس مسجد ہے. اس بندے نے کہا میں یہاں نماز پڑھنے چلا جاتا ہوں. وہ نماز پڑھنے گئے تو نماز کا ٹائم نہیں تھا, لیکن ایک بندہ بیٹھا گڑ گڑا کے روئے جا رہا تھا. اب انہوں نے بھی 2 رکعت پڑھ لی, نماز پڑھ لی اپنی, لیکن وہ بندہ روئے جا رہا ہے. اب اس بندے نے کہا کہ یار میں اس کے قریب جا کے پوچھوں کہ ہوا کیا ہے. وہ رو رو کے اپنے رب سے مدد مانگ رہا تھا. اس نے کہا کیا ہوا بھائی تم بڑا رو رہے ہو. اس نے کہا میری بیوی کا آپریشن ہے, ڈاکٹر نے جواب دے دیا ہے اور مجھے اتنے پیسوں کی ضرورت ہے. میں اپنے رب سے مانگ رہا ہوں کہ میں اپنی بیوی کا نا علاج کروا سکوں, اور رو رہا ہے. اس بندے نے کہا پتہ نہیں رب نے مجھے یہاں اس لیے بھیجا ہے. اس نے اس کی مدد کی اور مدد کر کے کہا یہ میرا کارڈ بھی رکھ لو, اگر تمہیں کبھی ضرورت پڑی تو مجھے اس پہ فون کر دینا, میں تمہیں آن لائن بھی بھیج دوں گا. اس نے کہا یہ جو آپ نے میری مدد کی ہے نا یہ تو ٹھیک ہے, یہ اللہ نے آپ کو میرے لیے بھیجا, میں دعائیں کر رہا تھا, لیکن کارڈ میرے پاس وہ ہے, پھر اسی کو پکاروں گا تو وہ میری مدد کرے گا. یہ کارڈ اگر میں رکھ لوں گا نا تو یہ شرک ہے. پھر میں اسی کو, وہ جو نمبر میرے پاس ہے نا اللہ کا, میں اسی سے پکاروں گا تو اللہ کسی نہ کسی کو بھیج دے گا. یعنی یہ ہوتا ہے بھروسہ